बच्चों को मदारिस के ज़रिए से उनका ईमान बचाएं, मसाजिद के ज़रिए से। और ये जो दीनी दावतें, ये दीनी जमातें जो हैं, जो दीनी दावती तबलीगी और इस्लाही काम करने वाली हैं, इनका जो माहौल है वो भी काफ की हैसियत रखता है कि जो नेकी के माहौल में आ जाएगा, मादरत के साथ इख्तिलाफात को छोड़ दें, नस्लों के ईमान के बचाने के लिए जो जिस जमात के साथ भी लगेगा, जिस भी नेकी के माहौल में आएगा, उसका ईमान तो बचेगा, गुनाह से तो बच जाएगा। लिहाजा खानकाओं और मशाइख की सोहबत, औलिया अल्लाह के मकाबिर और आसार जो हैं, बुजुर्गों की जो सोहबत है, औलिया अल्लाह की जो सोहबत है, बुजुर्गों के जो आस्थाने हैं, ये जो उनके वजूद हैं, ये भी काफ की हैसियत रखते हैं। और 5 के बदले 5 चीजें मिलके रहती हैं। ये हदीस है हजरत अब्दुल्लाह इब्न उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि 5 के बदले 5 चीजें जरूर वकू पजीर ज़ाहिर होके रहती हैं। एक चीज नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाई कि वो ये है कि जब बेहयाई और फहाशी आम हो जाएगी तो मोहलक बीमारियां फैल जाएंगी। फिर वो मोहलक बीमारियां आप और मैंने अपने दादे बाबे से नहीं सुनी होगी जो आज आ रही हैं। कितनी मोहलक बीमारियां जिनका आपके मेरे बाप दादा को पता भी नहीं था। ये आलमी फितना और आलमी वबाएं, ये जो अब कोरोना वायरस है, नाम सुना था। माजरत के साथ मैं इस बात पर, मेरी छठी हिस्स नहीं, मेरा ईमान कहता है कि ये बैक्टीरिया और वायरस, इसकी वैक्सीन तैयार हो गई है। साइंटिस्टों ने अपनी मादी कर ली है और रूहानी लोगों ने भी इसके लिए तौबा और इस्तिगफार, रुजू इल्लाह की वैक्सीन दे दी है। ये वैक्सीन है मादे की इस्लाह के लिए भी, रूह की इस्लाह के लिए भी, कल्ब बातिन की इस्लाह के लिए भी। ये अजनबी जो कोरोना वायरस की वबा है, ये बतौर सजा अल्लाह ताला ने पैदा किया है और आलमी फितना के अलम बरदारों ने पूरी प्लानिंग के साथ इसको फैलाया है। अब इसको कैसे रोकेंगे? रोकने के लिए वो उनके दाव और पेच चल रहे हैं। अब ये दाव और पेच कौन समझेगा? जो सूरह काफ की तिलावत करेगा, जो सूरह काफ की पाताल और गहराई के अंदर उतरेगा, जो अपने आप का आप एहतिसाब करेगा, अपनी इस्लाह आप करेगा, जो कुरान को परूथा और कुरान को वो पुराना आउट ऑफ डेट निसाब समझ के नहीं, आपके ऊपर, मेरे ऊपर, दिल पर नाजिल होने वाला कुरान, इसको इस अंदाज में कि मेरी और आपकी और आपके मेरे अहवाल और हालात की इस्लाह के लिए कुरान आया, जो इस अंदाज में कुरान को पढ़ेगा, उसको अल्लाह कुरान से जिंदा ईमान देगा, जिंदा शऊर देगा, उसे जिंदा जज्बा अता फरमाएगा। रफ्ता रफ्ता सारे हकायक जो है मेरे दोस्तों बेनकाब होंगे। मेरी ये पेशीन गोई याद रखना, मैं बड़ी बात नहीं कर रहा, ये आएंगी बातें, सारी आ जाएंगी कि ये बीमारी कैसे आई, किस तरह आई, किस तनाजुर में इसको फैलाया गया, इसकी वैक्सीन कैसे तैयार हुई, क्यों रखी गई, अमवात क्यों करवाई गई, शरह अमवात में इजाफा क्यों हुआ। ये सारा का सारा खेल है वो जो मल्टीनेशनल कंपनियां हैं कि जिन्होंने पूरी दुनिया को कंट्रोल करके रखा हुआ है। अब उन कंपनियों की इजारादारी को कम करने के लिए ये सारे मामलात हैं। ये आलमी फितना के अलम बरदारों ने किस तरह जकड़ना और किस तरह कसना है, किस तरह दज्जाली तहजीब की राह को हमवार करना है। आगे आगे देखिए होता है क्या। अहदीस तैयबा के अंदर पिशीन गोइयां आई हैं, वो एक एक होकर पूरी हो रही है। आप और मैं पूरा कर रहे हैं। आसमान की को मखलूक नहीं आती, वो आप और मैं, मेरे जरिए से, आपके जरिए से, उलमा के जरिए से, उमरा के जरिए से, सलातीन के जरिए से, सरमायादारों के जरिए से, महंगाई फैलाने वाले जखीरा अंदोजों के जरिए से, फहाशी और यानी फैलाने वाले लोगों के जरिए से, मादरत के साथ ये जो लड़ाई और झगड़ा उलमा कर रहे हैं सोशल मीडिया पर, एक दूसरे के खिलाफ नफरत अदावत, ये कोरोना वायरस, ये सुन्नी है या शिया है, ये सऊदी अरब से आया या ईरान से आया, इनसे पूछने वाला कोई नहीं है, इनको समझाने वाला कोई नहीं है। ये फिर क्या वारियत, ये याकरूखे लोग, कुएं के मेंढक लोग, ये कैसी बातें कर रहे हैं। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया, दूसरी बात ये इरशाद फरमाई, जो कौम नाप तोल में कमी करेगी अल्लाह ताला जालिम हुक्मरानों को उन पर मुसल्लत फरमाएगा। आप देख ले नाप तोल में कमी क्या हो रही है। मैं इतनी बात, ये सवालिया निशान छोड़ता हूं, ये मैं आपको हदीस सुनाकर बात खत्म करता हूं कि नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद तीसरी बात फरमाया कि जब मेरी उम्मत ज़कात को तावान समझेगी, बोझ समझेगी। हमारा याद ज़कात देता है, हमारे उलमा हम ज़कात देते नहीं देते,
ہم اس کو تاوان سمجھتے ہیں، بوجھ سمجھتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب زکوٰۃ کو تاوان بوجھ سمجھنا شروع کر دے گی تو اللہ تعالیٰ قحط ان پر مسلط کر دے گا۔ آج یا بارشیں زیادہ ہو رہی ہیں یا زیادہ کم ہو رہی ہیں، بیماریاں پھیل رہی ہیں، پھلوں اور اجناس کے اندر سے برکت اٹھ گئی ہے، موسمی خرابیاں آ جاتی ہیں، گندم کا دانہ پیدا نہیں ہوتا، ژالہ باری ہو رہی ہے، وزن کم نکلتا ہے، کاٹن کپاس پر وائرس سنڈیاں آ جاتی ہیں، فصل خراب ہو جاتی ہے، ژالہ باری ہو جاتی ہے، مچھلیاں مر جاتی ہیں۔ یہ ہماری زکوٰۃ نہ دینے کا نتیجہ ہے۔ یہ سارے معاملات، یہ قحط سالی کی ایک شکل ہے۔ پانی کی سطح نیچے چلی گئی ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے چوتھی علامت بیان فرمایا کہ جب میری امت عہد شکنی کرے گی وعدوں کے خلاف، تو اللہ پھر اس گناہ کے جرم کے نتیجے میں اللہ تبارک و تعالی ان کے اوپر دشمنوں کو مسلط کر دے گا۔ دشمن جو کہیں گے پھر وہی کچھ ہوگا۔ ہم اپنی زبان کا پاس ہی نہیں رکھتے۔ میں اپنی بات کرتا ہوں، میں کسی اور کی بات نہیں کرتا، کہ ہم اپنی زبان سے کیا بات کرتے ہیں، پھر اس کو پورا کیوں نہیں کرتے، قسمیں اٹھاتے ہیں، پھر بھی دو اور پیچ۔ یہ قیامت علامت آپ سے میرے سے آ رہی ہے، یہ کوئی آسمانی مخلوق نہیں ہے جو کرنی ہے۔ آپ نے میں نے اس سے احتساب کرنا ہے، اپنا محاسبہ کرنا ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پانچویں بات یہ ارشاد فرمائی، جب امت حکم خدا کو توڑنا آسان سمجھے گی تو اللہ تعالیٰ ان پر نہ اتفاقی کو، خانہ جنگی کو ان کے اوپر ان کو مسلط کر دے گا۔ گھر گھر میں لڑائی، فرقہ واریت، مسجدوں میں لڑائی، مدارس میں لڑائی، دعوت و تبلیغ میں لڑائی۔ حدیث شریف میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ان الرجل لیحرم الرزق بالذنب یصیبہ، کہ بندہ اپنے گناہوں کے سبب اس رزق سے محروم ہو جاتا ہے جو اس کو ملنے والا ہوتا ہے۔ گناہ جو ہوتے ہیں، جب بندہ گناہ کرتا ہے تو جو ملنے والی آسانی ہوتی ہے، آج میری ساری جو تنگیاں ہیں وہ ساری کی ساری گناہ کے باعث ہیں۔ گناہوں کے باعث آج ہر شخص جو ہے وہ کروڑوں پتی ہو، اربوں پتی ہو، سرمایہ دار ہو، مربوں کا مالک ہو، وہ سارے کے سارے آپ اور میں تنگ ہیں۔ کیوں تنگ ہیں؟ گناہ کے باعث تنگ ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو کچھ فرمایا حق اور سچ فرمایا، اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کا انجام ہے۔ اور جب اللہ تبارک و حدیث شریف میں آتا ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، جب اللہ تعالیٰ نافرمانوں سے انتقام لینا چاہتا ہے تو ان کے پھر بچے بکثرت مرتے ہیں، بکثرت اموات ہوتی ہیں۔ پتہ نہیں چلتا کہ یہ کیوں اموات ہو رہی ہیں۔ کرونا وائرس کے باعث یہ اموات کی شرح، یہ مقام عبرت ہے۔ یہ کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی قوم سمجھے۔ آج عالمی ضمیر جاگے، دیکھے کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ مقبوضہ کشمیر کے اندر تڑپنے والے، سسکنے والے، رونے والے بچے، مائیں، بہنیں، بیٹیاں۔ سری نگر کے اندر جامع مسجد بند کر دی گئی، حضرت بل کا مزار کا جانا کرفیو نافذ کر دیا گیا، جہاں لوگ جا کر اپنے دل کی بات کرتے تھے، آہوزاری کرتے تھے، وہاں کرفیو اتنے مہینوں سے جاری ساری ہے۔ عالمی ضمیر جاگا، میں اور آپ جاگے، آپ کو مجھے تو پتا تھا، تو اللہ نے پوری دنیا پر جو ہے نا وہ پھر ایمرجنسی اور پوری دنیا پر وہ کرفیو اور لاک ڈاؤن کو جو آگاہ ہی نہیں تھے ان کو، اب تو یہ مقام عبرت ہے، یہ سوالیہ نشان ہے۔ فرمایا عورتیں بانجھ ہو جائیں گی، لوگ اپنے حکام کو برا کہنے لگ جائیں گے، یہ سب کچھ ان کے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتا ہے۔ لہٰذا موجودہ حکومت سے اللہ تبارک و تعالیٰ کوئی کام خیر کا لینا چاہتا ہے، اور میں محترم عمران خان صاحب سے یہ گزارش کروں گا، میری ان سے نیک تمنا ہے، میں ان کے مسائل کو جانتا ہوں کہ پچھلی حکومتوں کا کیا کرتا جو ہے اس کو صاف کرنا اور پھر قوم کو معاشی استحکام دینا کوئی آسان کام نہیں ہے۔ اب وعدوں والی بات نہیں ہے، یہ بہت سیریس سنجیدگی کا کام ہے۔ ان کو اپنی ٹیم کے اندر سنجیدہ لوگوں کو لانے کی ضرورت ہے اور طریقہ کار، حکمت عملی۔ لہٰذا اس وقت ہم دعا گو بھی ہیں، اور میں اپنے تمام اہل خیر اور اہل نظر، اہل دل حضرات سے میں گزارش کروں گا کہ وہ اس وقت، یہ وقت دعا ہے، یہ وقت دعا ہے، یہ وقت توبہ ہے، یہ وقت استغفار ہے، یہ سنجیدگی کے ساتھ ہمیں اپنے آپ کا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے۔ اللہ رب العزت آپ کو مجھے توفیق نصیب فرمائے، آمین ثم آمین، بحرمت سید الابرار۔